अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं मियां अनवारुल्लाह करामे आपको अपने चैनल पर खुश आमदीद कहता हूँ। इसे सब्सक्राइब कीजिए। आज मैं इंशाल्लाह इंतहाई अहम मौजू पर गुफ्तगू करने लगा हूँ। हज़रात मोहतरम, आपको याद है कि मुशर्रफ के दौर के अंदर 2003 में सीज़ फायर का मुआहदा हुआ था पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान। और ये भी एक खूबसूरत बात है कि 27 फरवरी को जो पाकिस्तानियों के लिए एक हैप्पी सरप्राइज डे है, यानी खुशी और मसरत शादमानी मनाने का दिन है, उसी रोज़ फिर दोबारा जो सीज़ फायर का दोबारा मुआहदे की तजदीद हुई है। या दोनों ममालिक ने जो DGMOs हैं, डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशन जो होते हैं, उन दोनों के दरमियान मुआहदा हो गया। और इस मुआहदे के नतीजे में दोनों ममालिक के अंदर अमन व सुकून बहाल होगा। और हमें यह सोचना चाहिए, चाइना और इंडिया के दरमियान भी एक सेक्टर पर मुफाहमत हो गई है। क्या इस हम मुफाहमत, ये सारे अमल को जनूबी एशिया के अंदर, क्या हम पाकिस्तान, इंडिया और अमेरिका के दरमियान और चाइना के हवाले से क्या अफगानिस्तान के मामले को इससे लिंक कर सकते हैं? हमें यह भी याद रखना चाहिए, अगर अमेरिका अफगानिस्तान में रहता है, किसी हद तक रहता है, या यहाँ से इनखला करता है, तो तब भी पाकिस्तान की अहमियत के अंदर कोई कमी वाक़ई नहीं है। दोनों सूरतों के अंदर पाकिस्तान को अपनी अहमियत का एहसास भी है और बैनुल अक़वामी ताकतों को भी पाकिस्तान की अहमियत का एहसास है। हमें यह सोचना चाहिए कि जो सीज़ फायर लाइन इधर पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान हुई हो, क्या अमेरिका भारत को चाइना के खिलाफ इस्तेमाल करना चाहता है? क्योंकि हमारे मशरकी बॉर्डर पर जो इंडियन फुल आर्मी है, उसका 80-90% यहाँ मुख्तस हो जाता है। यहाँ इंडिया दो महाजों पर जंग लड़ने की पोजीशन में नहीं होता। इसलिए हम ये समझते हैं कि शायद अमेरिका की पुष्टपनाही भी हमारी सीज़ फायर लाइन के अंदर शामिल हो। ये इश्काल पैदा हो सकता है, इसका इम्कान भी हो सकता है। और इससे क्या फ़ायदा होगा? अमेरिका, भारत और पाकिस्तान, तीनों ममालिक से इसको फ़ायदा होगा। भारत और पाकिस्तान के दरमियान हालात मामूल में आ जाएंगे। और अमेरिका भी अगर वो मुख्तस करना चाहता है भारत को चाइना के खिलाफ, तो भारत और पाकिस्तान में अमन की सूरत में भारतीय फ़ौज भी उधर का रुख कर सकती है। और फिर हिंदुस्तान की जो कम हिम्मती है, या उसमें विल पावर नहीं है, लड़ने की सलाहियत नहीं है, हम उसके मुल्क के अंदर भी अंदरूनी खलफशार है, अलहदगी की तारीखें हैं, माइशत डूबती जा रही है। ये भी भारत के फ़ायदे के लिए है कि अगर वो भारत और पाकिस्तान के दरमियान अमन होता है तो उसकी माइशत को भी संभाला मिलेगा, उसकी कम हिम्मती भी मैदान में नहीं आएगी। और फिर भारत के अंदर जो मोदी साहब हैं, वो बैनुल अक़वामी सतह पर चूँकि एक दागदार शख्सियत है, एक जालिम शख्सियत की हैसियत जाने पहचाने जाते हैं, वो भी अपनी शख्सियत को एक बैनुल अक़वामी सतह पर एक बेहतर इंसान के तौर पर साबित करना चाहता है। ये सारे मामलात हैं जिसमें भारत की जो हुकूमत है, मोदी साहब ये समझते हैं एक बड़े समिट के अंदर वो अपने आप को एक आलमी सतह का स्टेट्समैन साबित करना चाहते हैं, चाहे वो गलत फहमी के अंदर मुब्तला हो। ये सूरत हाल भी भारत और पाकिस्तान के दरमियान अमन के हवाले से आगे बढ़ी है। और फिर हमें ये याद रखना चाहिए, दुनिया में कोई जो आलमी कुव्वतें हैं, उनके पास कोई अखलाकी पैमाना नहीं होता। वो इसराइल को एटमी हवाले से अलग डील करते हैं, पाकिस्तान को अलग डील करते हैं, और फिर भारत को अलग डील करते हैं। उनके अपने अपने पैमाने हैं, जो उनके मफादात हैं, उनके तहत ही वो अपने दूसरे ममालिक को डील करते हैं। आपको याद होगा कि इसराइल का एक इलाका है डेमनो, एक सहराई इलाका है, जहाँ इसराइल ने 1958 के अंदर एटमी रिएक्टर लगाया था। उसकी मुद्दत 40 साल थी, फिर उसमें 20 साल का इजाफा किया, अब वो 40 साल का इजाफा कर रहा है। अब उससे ये नजर आता है कि वो इसको 2043 तक ले जाना चाहता है। जो दुनिया भर में एटमी जायजा लेने की ताकतें हैं, उन्हें इसका खतरा महसूस हुआ है, तशवीश हुई है कि इतना लंबा अरसा तो एटमी रिएक्टर काम नहीं कर सकता। वहाँ इसराइल वहाँ उसमें तोसी भी करना चाहता है। कुछ लोगों का ख्याल है कि वो एटमी सलाहियतों को डंप करना चाहता है, जो उनके लिए अफसूदा माल है। कुछ लोगों का ख्याल है कि इसके अंदर वो अपनी एटमी सलाहियतों के अंदर तोसी करना चाहता है, ताकि वहाँ मिसाइल बना सके और भी अपनी सलाहियतों के अंदर इजाफा हो सके। इसराइल पर कोई पाबंद, अमेरिका की जो मिडिल ईस्ट के अंदर या दुनिया भर में पॉलिसी नंबर 1 है, वो ये है कि वो इसराइल को एटमी ताकत भी देखना चाहता है, और उसके मद्दे मुकाबल दुनिया की ईस्ट में या जनूबी एशिया के अंदर इसराइल के जितने मुखालिफ मुल्क हैं, उनको एटमी सलाहियत से पैरावार होने नहीं देना चाहता। यानी अव्वलीन पॉलिसी जो खिस्ते अव्वल है अमेरिका की, वो यह है कि इसके मुकाबले में ईरान के अंदर ईरान को एटमी ताकत बनने से रोका जाए। और फिर आपको याद होगा कि अमेरिका ने जो उसके 5 मुख्तलिफ सेक्टर्स में दुनिया को तकसीम कर रखा है, उसमें जो सेंट्रल कमांड है उसमें इसराइल को शामिल कर दिया है।
اسرائیل یہ چاہتا ہے کہ مڈل ایسٹ کو استعمال کرتے ہوئے زیر نگی رکھتے ہوئے پاکستان تک رسائی کرے، اور پاکستان کے لوگ بخوبی آگاہ ہیں۔ اسرائیل اور بھارت نے مل کر 2 دفعہ پاکستان کے ایٹمی صلاحیتوں کو مفلوج کرنے کی کوشش کی تھی، جس سے وہ ناکام ہوئے تھے۔ اور ہم اب بھارت کی طرف آتے ہیں تو آپ کو یاد ہے کہ 1974 کے اندر بھارت نے پہلا ایک شرلی چھوڑی تھی ایٹمی کی، اور اس کے بعد پھر اسے دنیا بھر میں ایک نیوکلیر سپلائی گروپ امریکہ کی قیادت میں بن گیا تھا، تاکہ ایسے ممالک جہاں یہ ایٹمی ٹیکنالوجی فراہم کی جاتی ہے ان کو روکا جائے۔ لیکن آج پھر حالات میں تبدیلی یہ لی، اب امریکہ یہ چاہتا ہے کہ بھارت کو اس ایٹمی سپلائر گروپ کا ممبر بنا دیا جائے عالمی سطح پر، تاکہ بھارت اپنا افزودگی کی یورانیم بھی اور جو میٹیریل ہے وہ دنیا کے اندر بطور تاجر کے ایک ان کو پیش کر سکے۔ یہ کتنا بود اور تضاد ہے امریکہ پالیسی کے اندر۔ اور ہمیں ایک اور بات یاد رکھنی چاہیے، دنیا کے اندر کوئی دوستی اور دشمنی اس طرح نہیں ہوتی، 2 جمع توڑ نہیں ہوتی۔ بعض علاقے یعنی گرے ایریا بھی ہوتے ہیں، یہاں نہ دشمنی ہوتی ہے نہ دوستی ہوتی ہے۔ ہر ملک اپنے مفادات کے تابع اپنی پالیسی کو بناتا ہے، اپنے معاملات کو سدھارتا ہے۔ کئی پالیسیز کے اندر ان کا اختلاف ہوتا ہے، کئی معاملہ ممکنات کے اندر ان کا اتفاق بھی ہوتا ہے۔ اس لیے دنیا کے اندر اس طرح کی نہ انکنڈیشنل دوستی ہے نہ انکنڈیشنل دشمنی ہے، یہ ہمیں جاننا چاہیے۔ اور امریکہ نے، اب ہم کو یاد ہے بھارت نے کیا کمال کیا تھا، ایک بڑا شتونگڑا ملک ہے، اس نے 2007 کے اندر یہ ایک طرح کا اس نے چکمہ دیا امریکہ کو کہ میں پاکستان اور انڈیا ایران سے گیس لینا چاہتے ہیں۔ جب امریکیوں کو اس بات کی سمجھ آئی تو انہوں نے کہا پھر ہم آپ سے سول ایٹمی ٹیکنالوجی کو معاہدہ کرتے ہیں۔ تو بھارت نے اس طرح چکمہ دے کر فریب کاری کرتے ہوئے امریکہ کے ساتھ سول ٹیکنالوجی کا معاہدہ کیا، سمجھ لیں نیوکلیر ٹیکنالوجی کا معاہدہ، اور یہ کہا کہ میرے 14 ایسے ریئیکٹر ہوں گے جن پر ایٹمی جو ایجنسی ہے وہ ان کا معائنہ نہیں کر سکتی، 14 کا کر سکتی اور 8 کا نہیں کر سکتی۔ یعنی بھارت کو خود امریکہ نے انٹرنیشنل جو ایٹمی ایجنسی اس نے موقع فراہم کیا کہ 8 سیکٹر ایسے ہوں ایٹمی ریئیکٹرز کے جہاں بھارت کو پوری مکمل آزادی حاصل ہو جائے۔ اور پھر آپ کو یاد ہوگا کہ وہ تو یعنی اسرائیل نے ڈیمونو کے مقام پر اور بھارت نے کیرالا کے مقام پر یہ ایک بڑا ایٹمی ریئیکٹر جو فوج کی صلاحیتیں فوج کے کنٹرول میں دیا، اس میں یہ بات تجویز رکھی گئی ہے کہ وہ وہاں ہائیڈروجن بم بھی بنائے پاکستان کے خلاف، اور نیوکلیر ایٹمی ریئیکٹر کو بھی بنائے، اور دنیا کے اندر جو یورانیم کی افزودگی ہے اس کو بھی اعلیٰ سطح تک لے جائے۔ اور امریکہ اور جیو بائیڈن، ایک اور بات جو ہمیں دلچسپ یاد رکھنی چاہیے، امریکہ کے صدر جیو بائیڈن نے یہ بات کہی تھی اپنے الیکشن مینیفیسٹو کے اندر کہ ہم بنیادی حقوق کے پاسدار ہیں۔ اب اس وعدے کو نبھاتے ہوئے اب اس نے سعودی عرب کو بھی یہ کہا کہ آپ بنیادی حقوق کا خیال رکھیں، اور پھر یمن کے خلاف جنگ کو بند کریں، اور یہ بھی کہا ہے کہ وہ جمال کشیدگی کا جو محمد بن سلیمان کی بات ہم کرتے ہیں، جب اس نے براہ راست سلطان سے بات کی تھی، یہ بھی وہ اپنے معیار کے بعد وضاحت کی تھی، محمد بن سلیمان کو لفٹ نہیں کیا، لیکن محمد بن سلیمان کو براہ راست انہوں نے نامزد نہیں کیا، ادھر ادھر سے نامزد کیا ہے۔ لگتا یہ ہے کہ امریکہ کو اس بات کا علم ہے کہ محمد بن سلیمان آئندہ 3 اشروں تک وہ سعودی عرب کے بادشاہ بنے گے، اور اسے کوئی ملک یہ نہیں چاہتا کہ سونے کی چڑیا ان کے ہاتھ سے نکل جائے۔ ان کو کیا پتہ، ان کو یہ اس بات کا کیا درد ہے کہ کوئی سلطان بنتا ہے یا نہیں بنتا ہے۔ اگر محمد بن سلمان ہی سلطان بن جاتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ امریکہ کے ہاتھ میں وہ سونے کی چڑیا ہے، تو اس کا کس طرح ضائع کرے گا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں محمد بن سلمان کے لیے کوئی زیادہ پرخطر بات نہیں ہے۔ کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ محمد بن سلمان کو امریکہ لٹکا دے گا، بین الاقوامی خارجہ پالیسی میں ایسا نہیں ہوتا۔ بس اس نے اپنا جو معاہدے تھے، اپنا جو وعدے تھے اپنے اس کے اندر انتخابی منشور کے اندر ان کو ذرا اظہار کیا ہے۔ اور پھر ہمیں یہ بھی یاد رکھنا چاہیے، چاہے پاکستان کے اندر بہت سی پابندیاں، لیکن پاکستان کے اندر ایٹمی صلاحیت بھی موجود ہے، ہمارا نیوکلیر پروگرام بھی موجود ہے۔ پاکستان کو بظاہر کوئی خطرہ نظر نہیں آتا، لیکن قومیں اپنے آپ کو بیدار رکھتی ہیں، زندہ رکھتی ہیں، باخبر رکھتی ہیں، اپنے دوستوں کی بھی پہچان کرتی ہیں، اپنے مخالفین کی بھی صلاحیتوں کو جاننے اور پرکھنے کی صلاحیتیں رکھتی ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستانی قوم ایک جاندار قوم ہے، بہادر قوم ہے، جنگجو قوم ہے، جرأت والی قوم ہے۔ دنیا کو کوئی طاقت پاکستان کو نقصان نہیں پہنچا سکتی، لیکن ہمیں یہ احساس ضرور رکھنا چاہیے کہ ہمارے ارد گرد جو جیو پولیٹیکل حالات میں تبدیلی آتی ہے، پاکستان اس میں کس طرح اپنا ایک منفرد باکمال اور فعال کردار ادا کر سکتا ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔